अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इन्फॉल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंस। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट चैप्टर नंबर 3 का लेक्चर नंबर 6 है हमल के दौरान देखभाल। यानी जब एक प्रेग्नेंट लेडी उसका जो टाइम पीरियड जब स्टार्ट हो जाता है प्रेगनेंसी का, तो उस दौरान उसको कौन कौन सी केयर हमने प्रोवाइड करनी है, किस तरह से उसका ख्याल रखना है, खाने के लिहाज से, साफ़ सुथराई के लिहाज से, मतलब कि हर तरह से हमने जो है ना वो उसको किस तरह से केयर प्रोवाइड करनी है, ये सारा हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले वो कह रहे हैं कि इससे मुराद वो देखभाल है जो औरत को हमल की तस्दीक होने से लेकर लेबर शुरू होने तक के दौरानिया में हमल को महफूज और आरामदा बनाने के लिए फ़राहम की जाती है। यानी कि उसके कहने का मतलब ये है कि ये वो केयर है कि जब एक प्रेग्नेंट लेडी का लेबर का हमल का पीरियड स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद जो है ना वो लेबर तक जब 9 मंथ उसके कंप्लीट हो जाते हैं, डिलीवरी का टाइम आ जाता है, सेफली और बड़े ही आरामदा तरीके के साथ बच्चे की डिलीवरी कराई जाती है। इस दौरान जो केयर प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, उसको हम एंटीनेटल केयर बोलते होते हैं। ठीक है। हमल के दौरान देखभाल का नस्बुल आइन, हमल के दौरान देखभाल का नस्बुल आइन हमल की नमू पर नज़र रखना ताकि माँ की सेहत और बच्चे की नॉर्मल अफजाइश के लिए माँ की मदद की जाए। ठीक है, कि माँ की सेहत का भी ख्याल रखा जाए और बच्चे की सेहत का भी ख्याल रखा जाए। ठीक है, इस तरह से करके फिर वो कह रहा है कि दौरान हमल विज़िट्स की तादाद, यानी कितनी दफ़ा हमने जो है ना वो फ़ीमेल को बुलाना है कि वो चेकअप के लिए आए। तो इसमें वो कह रहा है कि दौरान हमल औरत को कम अज़ कम 4 विज़िट करवाएं। पहला विज़िट हमल के 4 महीनों के अंदर या जितनी जल्दी मुमकिन हो सके, दूसरा 6ठे महीने में, तीसरा जो है ना वो 8वें, और चौथा जो है ना वो उसको 9वें महीने में करवाना चाहिए। ठीक है, तो ये टोटल 4 विज़िट्स होते हैं कि जो हमने उसको चेकअप के लिए अपने पास बुलवाना होता है। ठीक है, फिर वो कह रही है कि इब्तदाई जांच किस तरह से हमने जो है ना वो उससे पूछना है, इब्तदाई जांच वगैरह किस तरह से करनी है। जब वो पेशेंट आएगी तो उससे उसकी जो है ना वो हमने प्रेगनेंसी के बारे में पूछना है। ठीक है, और ऐसी वो सारी कॉम्प्लिकेशन जिससे जो है ना वो उसको कोई ख़तरे में डाल सकती है, उसका इलाज भी करना है और उसको बताना भी है और उसको आगे रेफ़र भी करना है। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि इब्तदाई जांच के मकासद, यानी इब्तदाई हमने जब जांच करनी है तो इसके कौन से मकासद हैं। तो वो कह रहा है कि तफसीली हिस्ट्री मालूम करके सेहत की हालत का अंदाज़ा लगाना चाहिए। यानी उससे जब भी वो हमारे पास आए तो हमने उसकी जो है ना वो प्रॉपर हिस्ट्री लेनी है, उसका स्कैन वगैरह करना है। ठीक है, यूरिन टेस्ट करना है, ब्लड प्रेशर टेस्ट करना है। ठीक है, इससे हमें जो है ना वो पता चल जाएगा कि उसको क्या मसले मसाइल हैं। ठीक है, फिर है कि बाद के विज़िट औरत को तरगीब दें कि कम से कम एक विज़िट पर अपने खावंद या खावंद के किसी फ़र्द को साथ लेके आए। यानी कि आपने उसको जो है ना वो इस चीज़ की तलकीन करनी है कि जी आप जब नेक्स्ट विज़िट पे हमारे पास आएंगी तो आपने अपने हस्बैंड को साथ लेके आना है, या हस्बैंड में से किसी भी बंदे को आपने जो है ना अपने घर के किसी भी फ़र्द को साथ लेके आना है, ताकि हम आपकी जो भी कंडीशन है उस बंदे के साथ डिस्कस करें, उनको बताएं। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि आखिरी विज़िट पर हामला औरत को बताएं कि अगर डिलीवरी मुतवक्का तारीख गुजरने के 2 हफ्ते तक डिलीवरी ना हो तो औरत वापस आए। ठीक है, मामूल के मुताबिक एंटीनेटल विज़िट जो है ना, पहला विज़िट 4 महीने से पहले, ठीक है, दूसरा जो है वो 6 महीनों पर, तीसरा जो है वो 8 महीनों पर, और चौथा जो है वो 9वें महीने में। ठीक है, अब इसमें वो कह रहा है कि हामला औरत की जांच, यानी किस तरह से हमें जो है ना वो पता चलेगा। पहला विज़िट क्या रही है, उसकी क्या है जी, हिस्ट्री लेते हैं, मुआयना करते हैं। मिडवाइफ को चाहिए कि वो पर्दे का ख्याल रखें, यानी प्राइवेसी का ख्याल रखें, रिस्पेक्ट के साथ और फ्रेंडली उसके साथ जो है ना वो बात करें, हिस्ट्री वगैरह लें, उसकी ईडीडी यानी एक्सपेक्टेड डेट। सबसे पहले तो आप उसकी जो है ना वो पूछें माहवारी की डेट वो क्या थी, उससे फिर आपने जो है ना वो ईडीडी उसकी निकालनी है, एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी। तो डिलीवरी की मुतवक्का तारीख़ औरत के आखिरी हैज़ के पहले दिन में 9 महीने और 7 दिन जमा करके निकाल दिए जाते हैं। ठीक है, औरत अपने हैज़ की बाकायदगी और इनकी दरमियानी वक्फ़ों का हिसाब रखती है। हमल के पिछले हैज़ के पहले दिन के 14 दिन बाद ठहरा, इस सूरत में
صحیح ہے کہ اگر عورت کے ماہوارے کا دورانیہ باقاعدگی سے 28 دن کا ہو، ٹھیک ہے۔ زچگی کی ہسٹری لینی ہے کہ آپ کے کتنے بچے ہیں، پہلا بچہ ہے، دوسرا بچہ ہے، پہلے بچے آپ کے جو ہیں وہ نارمل ہوئے ہیں یا آپریشن سے ہوئے ہیں، یہ سارا آپ نے اس سے پوچھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس میں بھی وہی گرینڈ ملٹی پارا پارا کیا ہوتا ہے، پیرٹی کیا ہوتی ہے، گرینڈ ملٹی پارا جس کے جو ہے نا وہ 5 سے زیادہ بچے ہوں، اور گرینڈ ملٹی پیرا سے مراد وہ عورت جس نے 5 یا اس سے زیادہ بچوں کو جنم دیا۔ پرائمری میں وہ ہوتا ہے کہ جو پہلی دفعہ حاملہ ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ میڈیکل ہسٹری میں بھی یہی چیز آ جائے گی کہ ہم نے اس کی جو ہے نا ساری فزیکل کنڈیشن کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر ڈائگنوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ فیملی ہسٹری میں آ جاتا ہوتا ہے کہ ہم نے پوچھنا ہوتا ہے کہ آپ کے کسی گھر میں کسی کو دل کا مریض تو نہیں ہے، کوئی ڈائبٹیز تو نہیں ہے، ملٹیپل پریگننسی وغیرہ، انیمیا وغیرہ، کسی کو خون کی کمی تو نہیں ہے، تھیلیسیمیا کا کوئی پیشنٹ تو نہیں ہے، اس طرح سے کر کے جو ہے نا وہ ہم نے اس سے ہسٹری لینی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ہے عمومی جسمانی معائنہ، ٹھیک ہے، جس میں ہم نے جو ہے نا وہ اس کے وائٹلس لینے ہونے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جی پی ای یعنی ہم نے نبض دیکھنی ہے، ٹمپریچر دیکھنا ہے، بلڈ پریشر دیکھنا ہے، اور سسٹولک اینڈ ڈائسسٹولک جو ہے نا وہ دونوں ہم نے دیکھنے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم نے جو ہے نا گردن کے سوجن دیکھیں کہ تھورائڈ کچھ عورتوں میں گردن کے سامنے موجود گلینڈ جسے تھورائڈ کہتے ہیں، اس میں سائز میں بڑا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسا جسم میں آئوڈین کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں تھورائڈ زیادہ سرگرمی سے کام کرتا ہے اور ماں کا بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ وڈیما وغیرہ دیکھنا ہے ہم نے کہ اس کو جو ہے نا وہ سویلنگ وغیرہ تو نہیں ہے۔ پیشاب کا جو ہے نا وہ معائنہ کرنا ہے کہ اس میں البیومین گلوکوز وغیرہ تو زیادہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں ہے۔ وزن اس کا ریکارڈ کرنا ہے کہ عام طور پر حمل کے دوران 9 سے 12 کلو گرام وزن جو ہے نا وہ بڑھ جاتا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہے کہ ماں اور بچے کی صحت ٹھیک ہے۔ مڈ وائف کو پہلے وزٹ پر تمام عورتوں کا وزن کرنا چاہیے، یعنی جتنے بھی اس کے پاس پیشنٹ ہیں اس کو چاہیے کہ سب کا جو ہے نا وہ وزن کرے، ٹھیک ہے۔ ہیموگلوبن یعنی اس کی ایچ بی کا اندازہ لگائیں، ہتھیلیوں سے آنکھوں وغیرہ کو چیک کریں کہ پلاہٹ وغیرہ تو نہیں ہے، پیلا پن تو نہیں ہے، اگر ہے بھی ہے تو اس کو جو ہے نا وہ پہلے 3 مہینے میں فولک ایسڈ کا کہے کہ وہ فولک ایسڈ کھائے، ٹھیک ہے۔ اس کے وجائنا سے اگر ڈسچارج وغیرہ ہوتا ہے تو اس کا بھی پوچھیں، ٹھیک ہے۔ اگر ڈسچارج ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو جو ہے نا وہ انفیکشن وغیرہ کا مسئلہ ہوگا۔ اگر آپ اس کو جو ہے نا انفیکشن کو ٹھیک کر سکتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے، نہیں تو آپ پیشنٹ کو نیکسٹ ریفر کر دیں، ٹھیک ہے۔ پھر وہ کہہ رہا ہے کہ ایک بات اس کو آپ نے نوٹ ڈاؤن میں رکھنی ہے کہ اگر خلاف معمول باتوں کی وجہ سے مزید تحقیق کی ضرورت ہو تو کلائنٹ کو ڈاکٹر کے پاس ریفر کر دیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ اس کو ڈاکٹر کے پاس ریفر کر دیں، ٹھیک ہے۔ پھر جتنی بار بھی ریفر کریں اس کے بعد کے نتائج کی خبر رکھیں، یعنی پوچھیں اس کی کنڈیشن اب کس طرح کی ہے، ٹھیک ہے۔ پیٹ کا معائنہ کریں، ایبڈومنل ایگزامینیشن اس بات کی تصدیق کے لیے کیا جاتا ہے کہ فیٹس کی نمو حمل کی مدت کے مطابق ہو رہی ہے، یعنی جتنا اس کا ٹائم پیریڈ ہے کہ اسی کے مطابق اس کی حمل اس کا جو ہے وہ ٹھیک جا رہا ہے یا نہیں جا رہا، ٹھیک ہے۔ اس کے مخصوص مقاصد یہ ہیں، یعنی کس مقصد کے لیے یہ کام کیا جاتا ہے۔ حمل کی علامات کا مشاہدہ، اس کی سائنس دیکھنے ہوتے ہیں، فیٹس کے سائز یعنی اس کے سائز اور گروتھ دیکھنی ہوتی ہے، بچے کی دل کی دھڑکن دیکھنی ہوتی ہے کہ بچہ اندر زندہ ہے یا نہیں ہے۔ اسی طرح سے جو ہے نا ہم نے آگے دیکھنا ہوتا ہے کہ فیٹس کے اعضاء مقام کو جانچنا، اس کی لائی یعنی اس کی پوزیشن پریزنٹیشن وغیرہ دیکھنا کہ اس کی نارمل ڈلیوری ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے۔ پھر اس میں آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نارمل سے کوئی مختلف صورتحال ہو تو اس کا بھی پتہ لگانا، ٹھیک ہے۔ یعنی ہم نے اگر نارمل ڈلیوری نہیں ہے تو اس کو بتانا ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ نارمل ڈلیوری نہیں ہو سکتی، آپ کا سیزیرین سیکشن ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے کر کے ہم نے اس کو گائیڈ لائنس دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، امید ہے آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔